अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिर व मुईन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अहलि बैतिहिल अजमईन व लअनतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अमीरुल मुमिनीन सलवातुल्लाहि व सलामुहु अलैहि अह्यि क़ल्बक बिल मौइज़ति व अमितहु बिज़्ज़हादह व क़व्विही बिल यक़ीन व नव्विरहु बिल हिकमह। तमाम सामिईन व नाज़रीनी खिदमतीनो अर्ज़ सलाम जस्पिलज़ला मती गुफ्तगू सिलसिलो मौलाए मुत्तक़ियान अमीरुल मुमिनीन फ़िक़्ह नूरानी कलिमात कुनिनो इमाम हसन मुज्तबाए फ़िक़्हुल बैत पी वसीयत पबिनियत मौलाए मुत्तक़ियान कसल बिउस अह्यि क़ल्बक बिल मौइज़ह बबी मिगत हसन यरिस्निंग पो यंग सी वाज़ो नसीहा दिखा जिंदा बिसियुक व अमितहु बिज़्ज़हादह अगर गोरगल बेसनारेक ख्वाहिशात नफसानी अगर खर खर गो खतरा सोनारेक अमितहु बिज़्ज़हादह जोह दिखा यंग ख्वाहिशात कुन ख़त्म बिस व क़व्विही बिल यक़ीन यरिस्निंग पो यंग से यक़ीन का मुहकम बिस व नव्विरहु बिल हिकमह हिकमह दिखा यंग से यरिस्निंग पो मुनव्वर बिसियुक गुंदेर गल फैत पी मुहाजिरो बिनो इति खदमत इनो अरज बिस qalbi sidana murad po yanani blangi bari nuyut pi de sherin de chipo men baliki sningi sidana qalbi sidana murad po aql wa shuur wa ruh muratin zamir muratin urdu sangi khidmati no araz bias zamir murdagwet zindagwet insani haqiqi mot insani sning po murda sonarek da insan po haqiqi murda son fa in cha ko insaniyat darjo bi khana dare इंसान खान खट पमत मौइज़ा मुख्तलिफ युत गुंदे इति खदमत इन वदान से अर्ज़ बैत पे कोशिश बियस कुरान मौइज़ा इन वाज़ व नसीहत इन खुदावंद आलमी कसल बिउस ngaसी खिती तरफ ला वाज़ व नसीहत होन चुसे किताब पर दुनी अक़वाम कुनी हालात कुन बयान बिसेत मौलाए मुत्तक़ियान हदीस पर सहित खदमत इन थोंचुस कसल बिउस की इंसानी वाज़ व नसीहत फरिकाफी इन ख्वांग सी खुरिख पुहमी का खुरे खेरे कब्री नु फफाइत बिद शिखान कुनी इतु बियो यो इबरत लन खान कुनी फरी यो छोबोसिन कसल बिउत इमाम अमीरुल मुमिनीन फ़क़पोसी वमन कान लहू मिन नफ्सिही वाइज़न कान अलैहि मिन अल्लाहि हाफ़िज़ गा इंसान चिगी नफ्स पो खुरी फरी वाज़ व नसीहत बेखन सोनारेक खुदा को हाफिज़ नासिर यानी ख्वांग सी खुरी नफ्स पो वाज़ व नसीहत बेसनारेक ख्वां हमेशा मुंतबिह दुखनारेक गफलदीनु मफोक़पा हमेशा आयात इलाहीना आइमय अहल बैती कसल कुन्नंग दुन्नर गल सों फैत पे अक़वाम कुनी हालात ज़िंदगी न बाखबर दुख से जी दुनिया पर भी गद्यांग में पर भी तरफ ला मुतवज्जिह दुख से दुनिया पर हमेशा दुख भी मल से मेंजर बई पर भी तरफ ला को मुतवज्जिह सों से दुख नारेक खुदा को हाफिज़ इन मा मिन शैइन रिवायत जुमला इन कसल बिउत मा मिन शैइन तराहु ऐनुका इल्ला व फीहि मौइज़ह केरे मिक पोलत होंग मिचीस गंगमीन वाज़ नसीहत पिन या नंगला दरक मिगवायत पोंगति जगी खा मासूम कसल बिउत मिक लथोंग मिचीस गंगमीन वाज़ नसीहत पिन कुल सीरू फिल अर्ज़ कुरान कसल बिउत सीरू फिल अर्ज़ फंज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन और दुरुद से दों पर सैर भी तोस आयात इलाही तकज़ीब बेखन कुनी हालत 25 से आक़िबत 25 से दौलत चिकतोस दबिन समाज नसीहत युत अक़वाम गुज़श्तार गल फयत पी अक़वाम हालात ज़िंदगी ख़बर दुक पयत पो दोसा इंसान
متوجه کرد پاید پی ذریعه این. یا ارگل فاید پی اقوام کنی نان قوم چیک واقعی چیک مختصر واقعی چیتی خدمت اینو عرض بیسنا غدا نصر سو جملو بی طرف لمنتقل گوید. جعفر برمکی هارون رشید معروف وزیرین محمد بن عبدالرحمن زرخان پا بسیزرت اید قربان این پا نانی انوی چن لدا انوی خدمت اینو حاضر سنس خاتون چیک پرانا چھت پو گنچس چیگون پی خاتون چیک چن لدوک سیسو nga salam biasa nanu dakhil gwana ay ang singa legyo tris aya di khatun pa yang ngozin yara nga ses ngala ngozin met ngai ang singa legyo ses di khatun po Harun Rashidi Ma'ruf Wazir Ja'far Barmaki angoin جعفر برمکی انگوین زربننگا سلام چی بس چند لسال دوکسنا یو سوال بس لی خاتون یانگ اینگالا یو حالات پا بیان بس یانگ اسی دنیای کھا عروجی زل زوال تھونست جو جعفر برمکی چوخ پا وزیر پا بیانگوین پا دوسے یریر گوی کھا گونید پی گنچے سن خوان لساندن مت ده حالت پا یانگ تھونست یانگ اسی دنیا دی حالات چیشن جنگالا بیان بس ده خاتون پا بسیزس محمد بن عبدالرحمن علیه محمد جعفر برمکی قدرتمن یتپی زمانو بینو هارون رشیدی با اعتماد وزیر ان میتپی ده وقت پا بینو نئی چھنلا 400 کنیز دک پن پا نی خدمت فریق کنیز جیبگیا ہمیشہ دک پن پا ده گانگما دوک فی باوجود نیس نینگ پا بینو یو سمت پا کی جعفر اسی دخصن نی حق پا ادا بس پمت 4000 با یک وقت کنیز خدمت فری حاضر دوک پاید پی ده خاتون پا بسی زرت لی محمد گیرینگا کرینانو لوی بخص پنگ استلاون ست یا لوی بخص پنگ اس کوئی شدانا گا استفاده بیا چیک پو گون ما چیک پو تھیما لوی بخص پنگ اس چلے گا گرین کری نانو سے یون چوخ پو نعمان عربی چوغو رئیس کنین این پا کلو بونگو چیکت پا خرقا زرین ده بونگو کھوری عبادتگاہ پا بینو داخل گوائد پی وقت پا بینو رگوے کا انتہائی قیمتی لباس گونے کندر چک کھورے کنیز کننا یمبو مت پا عبادتگاہ ہنو داخل گوائد مت پا سعد بن ابی وقاسی حملہ بس سعد بن ابی وقاس قادسی کا حملہ بسنا ساسانیانی لشکر پلا شکستنس کون لشکری سپاسالار پلا رستم زرد پا کو قتل سون اسیر کنی پلنگ اینو خرقانا کوری کنیز کن سانتون سعد لکو سید پا خرقا زرن خاتون چی نعمانی بوئے کی یوت انتہائی مالدار سعد سوال بس کہ کتی درمیانی نان خرقا سوین ده خاتون پکان کوری ملسی کن اللہ سنان جواب تانس لے سعد خرقا نگین اونگا کھانا معصوم دی دنیا پو ہمیشہ کھڑے کھان کھری تحت و تاج نظر سے یا قدرت پہ کھا ہمیشہ باقی کھٹ پین ضربت پو معصوم چاہ زربنا کھان دی زمین پہ کھا کری گمبو یا پو پریسان دن لا نیا دی زمین پو بھی رؤسا کنی نین پا یا زمین پو بھی خراج پو جنب سے نئی طرف لکھوں من پا کنیز نا غلام کن نئی نا کن گاں سید پین پا گیرنگ کھان دی زمین پہ کھا مسلط سون فیلزالا نئی تمام شان و شوکت گاما ختم سون فنچوک پو جخ چک اون من کھیری شان و شوکت کن گاما ختم گوئی یولا عبرت زربین یولا وعظ و نصیحت زربین کسل بینس احی قلبک بالموعظہ کہ رسننگ پو
वाज व नसीहत के यहाँ से मुनव्वर बिस निसर से चीज पर मौलाए मुत्तक़ियान कसल बिउंस व अमितहु बिज़्ज़हादा ज़ुहद का ख्वाहिशात नफसानी या ख़त्म बिस ज़ुहद चिल ज़रत पैगंबर हदीस चिक दो बिखंगता इख्तिताम बित पैगंबर कसल बिउंगत से जिब्रील अमीन लसुआल बस ले खुदाई वही अमीन ज़ुहद तफसीर पुचीन ज़ुहद खान चिल ज़रे गौर कसनाबिस मुतअद्दिद सिफात बयान बस जिब्रील अमीन सी ज़ाहिद अज़्ज़ाहिदु युहिब्बु मन युहिब्बु खालिकुहु ज़ाहिद इंसान पुल ज़रत की खुरी खुदा पे बिसिर गस पी म्यू लखो सिरगा व युबग़िदु मन युबग़िदु खालिकुहु और गा सुचिकला खुरी खालिक पे बिसी मरगस नारे द इंसान पुल मिर्गा पी द म्यू ज़ाहिदिन यानी ज़ाहिद रज़ा पर रज़ा इलाही कोई बुग़्ज़ अदावत पर बुग़्ज़ अदावत इलाही खुरी ज़ाती गा मी लखोसी खुरी नफ्स खुरी ख्वाहिशात मुताबिक सुलरगा सामत खुरी ख्वाहिशात मुताबिक खोचिक न दुश्मनी सामयामत कोई हम गम पो रज़ा इलाही ठीक निसरे से कसल बिउंस व यतहर्रजु मिन हलाल दुनिया दुनिया दी हलाल इन मईत पे खालिक कायनात दिसी खुरी का हलाल बेस मईत पे त चीज़ात को निस्तना संग को परहेज बित वला यल्तफित इला हरामिहा दुनिया दी हरामी तरफ ला असलन मुतवज्जिह ख्वांग मत कोई जहन पर माइल ख्वांग मत जाजर बना फ़इन्न हलालहा हिसाब व हरामहा इक़ाब सुमिर सी चीज़ पो व यरहमु जमीअल मुस्लिमीन कमा यरहमु नफ्सह ख्वांग सी खुरी चोख पो बिखा खुरी नफ्स पो बिखा रहम ब्यायत पन चोख पो तमाम मुसलमान गंगमी का खोसला हम बित यानी ज़ाहिद द इंसान पोले ज़रत के खुशनिंग पो बिनोरा हम दुपा व यतहर्रज मिनल कलाम कमा यतहर्रज मिनल मैता पेरतंग मैत पो बेशिदाना द हिसाब पो परहेज बित जिस तरह मुर्दे मुर्दार पो बेशिदाना अल मैता अल्लती इश्तद्दत नतनुहा सख्त टक टक क्रियों मईत पी द मुर्दार पे विशेदाना परहेज भी आयत पे हिसाब पको परेशतना परहेज बित व यतहर्रज अन हुताम दुनिया दुनिया माल व मता ज़रक बरा गामी शिदाना को से परहेज बित व ज़ीनतहा कमा यतजन्नब मिनन नार अन तग़शा ख्वांग लुप्त मईत पी में भी शिदाना चाम से खो खुरी नफ्स पर चुंगन नारेक या हिसाब पो दुनिया दी माल व मता न ज़ीनत न ख्वाहिशात नफसानी शिदन को परहेज बित व यक़सुरु अमलहु ज़ाहिद इंसान पुल ज़रत कि खुद तमन्ना पो इनसे दुपा व कान बैन ऐनैहि अजलुहु मौत पो सामने हमेशा मौत पो सामने मौत पो हमेशा सामने आफी नतीजो जो इनकी कोई आरज़ू न तमन्ना पो कम दुगत मौलाए मुत्तक़ियान अमीरुल मुमिनीन फ़ी से कसल बिउंगत अज़्ज़ाहिदून फ़ी दुनिया दुनिया दीनु ज़ाहिद मिसों द मिसों इन क़ौमुन वुइज़ू फ़त्तअज़ू द मिसों इन वाज़ व नसीहत ब्यासों सत और खों से द वाज़ व नसीहत पो अशीबे से यानी खों स्निंग कुन वाज़ व नसीहत का जिंदा सुन से हो व उखीफू फ़हज़रू जिस चुक पसों दी दुनिया पो हमेशा खट पिमेन आखिरत चीयत पिन हिसाब व इक़ाब चीयत पिन दी चीज़ात कुनी खौफ मिन मसों फ़हज़रू खों होशियार दोस व उल्लिमू फ़तअल्लमू ज़बसों खों लशस्लुब्स व इन असाबहुम युस्रुन शकरू आसानी अगर खों लसो नारे खुतिब्यायत पी लस कुरीनु खों अगर आसानी सो नारे खुदाई शुक्र अदा बे व इन असाबहुम उसरुन सबरू अगर मुश्किलात चिक परेशानी को नारे द सूरत पो बिन को सब्र बे दोला ज़ुहद ज़रत
निसर इस चीज़ पर मौलाए मुत्तक़ियानी का सल्बियोस ज़ुहद ज़री का यरी ख्वाहिशात नफसानी यहाँ से ख़त्म बिस या मौला पर बिसे नहजुल बलागीन का सल्बियत अफ़ज़ल ज़ुहद इख़फ़ा ज़ुहद बेहतरीन ज़ुहद पदो इन ज़ुहद पसंद से बिस एमला थोन चुगन ज़ुहद ब्याई पे कोशिश में बिस अगर वाक़अन ज़ाहिद इन नारे दुनिया तरक बेखन इन नारे खुदा रन मयत पी दिलम पोयांग छोस बचनंग म्यूला थोंग मथोंग चिपरवा खुदा रन मफरी दुनिया पतारक बेस बचनंग अफ़ज़ल ज़ुहद इख़फ़ा ज़ुहद ज़ुहद सांस भी आयत पर चुप पर बेहतरीन ज़ुहदी अक़साम को निश्ता नहीं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। صل وسلم وزد